बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, पिछले 4 घंटों से एक इंतहाई अहम तरीन मुलाकात, एक इंतहाई गैर मामूली मुलाकात वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जारी है। और इस वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जारी मुलाकात में तमाम इत्तेहादी जमातें शामिल हैं और इन जमातों की ज़ेरे निगरानी मिलकर जो है ना, यानी वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेरे निगरानी ये तमाम जमातें मिलकर कुछ बड़े डिसीजंस ले रही हैं। इस मुलाकात को रिपोर्ट किया है फ़हीम अख्तर मलिक, जो कि इस वक्त 92 न्यूज़ पे रिपोर्ट कर रहे हैं। इससे पहले भी कई खबरें दे चुके हैं जो सच साबित हुई हैं। बताया यह जा रहा है कि इस मुलाकात के अंदर जो गैर मामूली चीज़ है वो जनाब आर्मी चीफ साहब जो जनरल आसिम मुनीर साहब हैं उनकी एंट्री हुई है। और ना सिर्फ जनरल आसिम मुनीर बल्कि DGISI को भी यहाँ पर जो है ना वो बुलाया गया है। कुछ बड़ा प्लान किया जा रहा है, कुछ अहम तरीन शायद डिस्कशन हो रही है, कुछ अहम फैसले हो रहे हैं। क्या टाइम अप हो चुका है? क्या कहानी जो है ना वो अब खत्म करने का सोचा गया है? क्या डिस्कशन हो रही है? क्या बातचीत हो रही है? क्या फैसले हो रहे हैं? कैसे फैसले हो रहे हैं? और इन फैसलों से क्या असर पड़ेगा, इसके ऊपर तफसीली बात करनी है। लेकिन इससे पहले नाज़रीन किराम केस पे हम जाएं और बहुत सारी चीज़ों को हम डिस्कस करें। इसके ऊपर बात करने से पहले मैं आपको एक और ख़बर देना चाहता हूँ। नाज़रीन किराम, शाहिद मेतला एक सहाफ़ी रहे हैं। शाहिद मेतला ने एक कॉलम लिखा है आज, जो बड़ा इंपॉर्टेंट कॉलम है और उसके अंदर कुछ बड़ी अहम चीज़ें कही गई हैं। उसमें उनकी जो हेडलाइन है वो है आर्मी चीफ को हर चीज़ की खबर नहीं होती। अच्छा, उन्होंने जो कॉलम लिखा है वो मैं कॉलम, उसमें इतनी खबरें थी, मैं सोच रहा था कि एक एक करके आपको बताऊं, लेकिन वो इतना दिलचस्प और हर बात में खबर है, इसलिए मैंने ये सोचा कि मैं पूरा प्रॉपर वो पूरा कॉलम आपको पढ़ के सुनाऊं और उसके ऊपर थोड़ी थोड़ी बात हो, ताकि मैं आपको बता सकूं कि देखें चीज़ें कब कैसे किस तरह से प्लान होती रही हैं। बाद में मैं आपको इस मुलाकात के बारे में बता देता हूं। शायद मेतला लिखते हैं, मैं 2 फरवरी को जनरल कमर जावेद बाजवा के फर्स्ट कज़न और अपने करीबी दोस्त चौधरी नईम घुमन की तीमारदारी के लिए घर पर गया। कुछ देर बाद उन्होंने बताया कि वहां पर जनरल बाजवा भी आ गए। गपशप शुरू हो गई और उन्होंने कहा जी आपके सवालात मेरे तक पहुंच रहते हैं। हाँ, आप मेरे सामने बैठे हैं, पूछे मुझसे क्या पूछते हैं। तो उन्होंने कहा जी, फिर मीडिया पे गुफ्तगू हुई, बात इतनी लंबी हुई कि फिर वो इंटरव्यू की शक्ल इख्तियार कर ली। जो सबसे पहला पॉइंट इन्होंने अपने कॉलम के अंदर लिखा, वो कहते हैं जी जनरल बाजवा कहते हैं कि हामिद मीर और तलत हुसैन बहुत बड़े झूठे हैं। मैंने पूछा जनाब के वो किस तरह से झूठे हैं? तो उन्होंने कहा जी हामिद मीर ने जो नसीम ज़रा के बारे में बताया था कि उन्होंने मुझे जो है ना वो NDU के अंदर शटअप कॉल दी थी, वो सरासर झूठ है। वो मुझे शटअप कॉल कैसे दे सकती है? यानी कि वो आपको याद होगा कि हामिद मीर ने वो किस्सा सुनाया था कि नसीम ज़रा खड़ी हुई और उन्होंने कहा कि जनाब आपने ये कैसे बात की कि आप वो टैक्सेस वाली और इस मामले में बात हुई और उन्होंने जो है ना वो शटअप कॉल उनको जो है ना वो दे दी थी तनख्वाहों पर, और इस तरह से जो है ना वो बातचीत चल रही थी, आपको याद होगा। तो उन्होंने कहा कि जनाब वो ये बहुत बड़े झूठे हैं। फिर उन्होंने कहा तलत हुसैन भी आजकल मेरे खिलाफ है। हालांकि तलत हुसैन को मैंने नौकरी पे निकलवाया नहीं था, नौकरी पे रखवाया था, उसको फैज ने निकलवाया था। फिर ये मेरे कज़न को, मेरे फर्स्ट कज़न को लेकर मेरे घर में आ गया। ये मैं तलत हुसैन की बात बता रहा हूँ, इतने बड़े बड़े नाम। वो कहते हैं जो तलत हुसैन मेरे घर में आ गए तो मैंने कहा कि ठीक है जनाब। मैंने फिर वो उसको कहा कि जनाब मैंने जनरल फैज को मैंने कहा कि इसको जो है ना वो नौकरी पर दोबारा रखवा दे। वो मेरे कज़न अंजुम वड़ाइज के साथ जो है ना वो आया था। फिर उन्होंने कहा जी इमरान खान, शेख रशीद और अहमद मीर ये दोनों बड़े झूठे हैं, ये सारे बड़े झूठे हैं। फिर मैंने उन्हें कहा जी आपने अबसार आलम को गोली मरवाई, जिसके जवाब में उन्होंने कहा जी मैं आप कत्ल करना मामूली समझते हैं, मैं किसी बेगुनाह को नहीं मरवा सकता। अबसार आलम पे भी बात हुई और ये उन्होंने कहा जी ये इस तरह की जो है ना वो छोटा टीटी पिस्तौल था, जनरल इरफान की तस्वीर उन्होंने लगा दी और ये वो इस तरह की बातें हुई। फिर उसके बाद जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, उन्होंने कहा कि ये काम उन्हें कहते हैं जी मेरे इल्म में नहीं है, हो सकता है नीचे के लेवल पर किसी को गुस्सा आ गया हो और उसने ये काम किया हो। मैं तो असद तूर को भी नहीं जानता था, मुझे असद तूर के वाक़े का भी अगले दिन पता चला। आर्मी चीफ को हर चीज की खबर नहीं होती है, इसके करने के और बहुत काम होते हैं। फिर वो कहते हैं मतीउल्लाह जान वाला वाकया एजेंसी ने भोंडे तरीके से किया था, मैंने इस पर जनरल फैज की क्लास ली, फिर मतीउल्लाह जान को छुड़वाया। ये जनरल बाजवा इसका मतलब है मान रहे हैं कि वो एजेंसी ने करवाया था। फिर वो कहते हैं जी मुझ पर आजम सवाती और शहबाज गिल को नंगा करने का भी गलत इल्जाम लगाया गया। मैं 62 साल का हूं, इस उम्र में किसी को नंगा कैसे करवाऊंगा? 70 साल के बुजुर्ग आजम सवाती को नंगा कैसे कर सकता हूं? यह भी बकवास है। मुझ पर शहबाज गिल को भी नंगा करने का इल्जाम गलत है। मैं इन चीज़ों से कुछ मेरा लेना देना नहीं है, मैंने कब्र में भी जाना है। लेकिन आजम सवाती ने मुझे बास्टर्ड तक जो है ना वो लिख दिया था। उन्होंने कहा जी आजम सवाती ने, तो वो कहते हैं जी मैंने तो कहा जी आजम सवाती तो एजेंसी पर इल्जाम लगाते हैं। अब सुने जरा, कहते हैं बाज़ औक़ात
ایجنسیوں میں شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بننے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ نچلے لیول پر ہوتا ہے. بہرحال میرا ان معاملات سے کوئی ذاتی تعلق نہیں ہے, لہذا وہ مان رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے ایجنسی میں کروایا گیا ہو, لیکن چونکہ میرے علم میں نہیں ہے اس لیے میں اس سے جو ہے نا وہ بالکل مبرہ ہوں. پھر انہوں نے کہا جی ایمان مزاری نے پوسٹر لگایا جنرل باجوہ بغیرت ہے, تو اس پر جوانوں کو غصہ آیا. ایک میجر نے کہا سر آپ بغیرت ہیں, ہم اس کو فکس کریں گے. تو میں نے منع کر دیا اور میں نے کہا جی بس قانونی طریقے سے نمٹیں اور اس ایشو کو ختم کر دیں. میں ہر طرح کی تنقید برداشت کرتا تھا, لیکن ادارے کی عزت کا بھی سوال ہوتا ہے. پھر ایمان مزاری کے خلاف جی ایچ کیو نے باقاعدہ ایف آئی آر درج کروائی. جسٹس عطر من اللہ کی بیٹی ایمان مزاری کی دوست ہے. جسٹس عطر من اللہ نے ایمان مزاری کو ضمانت دے دی. اس کے بعد ہم نے جان بوجھ کر اس کیس کی پیروی نہیں کی تاکہ معاملہ وہی ختم ہو جائے. اچھا سنیں, امپورٹنٹ چیزیں آ رہی ہیں, امپورٹنٹ ایک ایک چیز میں خبر ہے. وہ کہتے ہیں جی میں نے کہا جی جنرل عرفان ملک کو آئی ایس آئی سے آپ نے اس لیے ہٹایا کہ انہوں نے مریم نواز کو سمیش کرنے کی دھمکی دی تھی. کہتے ہیں میں نے نہیں, ان کو جنرل فیض نے ہٹایا تھا. جنرل فیض ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی سی دونوں کا کام خود کرنا چاہتے تھے. میں نے پوچھا جی مریم نواز والا واقعہ کیسے ہوا تھا, کسی کے دروازے توڑنے کا حکم دیا تھا. تو اس پر امپورٹنٹ بات کی, انہوں نے کہا یہ میرے علم میں نہیں ہے, لیکن جب مریم نواز کا دروازہ ٹوٹا تو پتا چلا کہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر دو الگ الگ کمروں میں ٹھہرے ہوئے تھے. دو الگ الگ کمروں میں مریم نواز اور کیپٹن صفدر ٹھہرے ہوئے تھے, ایک کمرے کے اندر ٹھہرے ہوئے نہیں تھے. پھر انہوں نے کہا کہ یہ بھی کام نیچے لیول پر ہوا گا, مجھے اس کا جو ہے نا وہ پتا. انہوں نے کہا جی نواز شریف سے کوئی شکایت کی نہیں. صدیق جان کے اوپر بات کی, انہوں نے کہا ہاں وہ میں نے انہیں کہا تھا اور اس کے اوپر جو ہے نا. پھر انہوں نے کہا جی اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے صحافی عمران خان کے کیمپ میں چلے گئے اور ایسا بھی جن کو بنایا گیا تھا وہ بنائی فوج نے تھا. تو انہوں نے کہا ہاں جی صابر شاکر اور غلام حسین کو میں فیلڈ میں لے جاتا تھا, ہم نے ایک دم سے سائیڈ بدل لی, وہ وہیں پر رہ گئے. ہمیں چاہیے تھا کہ انہیں کہتے کہ آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ سائیڈ بدلتے, لیکن وہ انہوں نے جو ہے نا وہ نہیں کی. پھر انہوں نے کہا جناب کہ عمران خان جھوٹ بولنے میں بہت مہارت رکھتے ہیں, وہ بہت چالاک آدمی ہیں اور جھوٹ بار بار بولتے ہیں, لوگ اس پر یقین کر لیتے ہیں. اور یہ مقبول کے بارے میں انہوں نے کہا تھے کہ وہ جی ان کے بارے میں انہوں نے کہا جی وہ بھی جھوٹے ہیں. پھر میر شکیل الرحمان کے بارے میں پوچھا, انہوں نے کہا جی وہ تو عمران خان نے کروایا تھا. یعنی کہ یہ پورا ایک لمبی لسٹ ہے جس کے اوپر جنرل باجوہ نے کہا جی اے میرے ہاتھ جے صاف, میں بالکل صاف ستھرا ہے گا, تو جو کچھ کروایا عمران خان نے کروایا تھا اور میرا کوئی تعلق نہیں تھا, اور اگر ایجنسی میں کسی نے کروایا تو وہ نیچے والے لیول پر ہوا ہوگا. ہر چیز کی مجھے جو ہے وہ خبر نہیں ہوتی ہے, لہٰذا یہ ساری باتیں ڈسکس کی گئی. اب آ جاتے ہیں ناظرین کرام اس میٹنگ کے اوپر, جس میٹنگ کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ جی 4 گھنٹے طویل اور لمبی ایک میٹنگ جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں ہو رہی. اس خبر کو بریک کیا ہے فہیم اختر ملک نے, جن کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ آج کل جو ہے نا وہ 92 پہ رپورٹنگ کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی یہ کافی چیزیں جو ہے نا وہ رپورٹ کر چکے ہیں. تو اس کے اوپر وہ کہتے ہیں, اس میٹنگ کے اوپر جو ہے نا وہ انہوں نے جو بات بتائی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 4 گھنٹے سے ایک ملاقات جو ہے وہ ہو رہی ہے. 4 گھنٹے سے ایک ملاقات جو ہے وہ یعنی کہ تمام اتحادیوں کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, اور ان ملاقاتوں کے اندر انہوں نے وہ لکھتے ہیں کہ ان ملاقاتوں کے اندر جنرل عاصم منیر بھی ہیں, بعد میں ڈی جی آئی ایس آئی بھی آئے, اور فہیم اختر ملک کہتے ہیں کہ انہوں نے دوسرے ایک اور ٹویٹ میں اس ٹویٹ سے بالکل علیحدہ لکھا کہ شاید تحریک انصاف کے خلاف جو ہے نا وہ کو بڑا کریک ڈاؤن ہو رہا ہے یا کارکن یا اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. اب یہ نہیں انہوں نے لکھا کہ آرمی چیف کی زیر صدارت یا آرمی چیف اپنے کسی کام سے یا آئے تھے یا وہ ان سے کسی اور معاملے پہ ڈسکشن ہوئی, لیکن فہیم اختر ملک ناظرین کرام اس چیز کو جو ہے وہ رپورٹ کر رہے ہیں اور اس چیز کے بارے میں جو ہے نا وہ لکھ رہے ہیں. جو انہوں نے لکھا وہ میں نے آپ تک جو ہے وہ پہنچا دیا ہے. اب اگلی کہانی سن لیں. تحریک انصاف کو, ویسے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کیونکہ یہ فہیم اختر کی جو بھی سٹوری ہے ان کی سٹوری ہے میں نے ایز اٹ از آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, جو بھی ہے یہ ان کے ٹویٹس ہیں جو میں نے آپ کو بتایا. دوسرا یہ ہے ناظرین کرام کہ تحریک انصاف کو کل عدم کرنے کی بھی جو ہے نا وہ بات چیت ہو رہی ہے. تحریک انصاف کو کل عدم کرنے کی بھی جو ہے نا وہ ذکر اذکار ہو رہے ہیں کہ وہ بھی چیزیں جو ہے نا وہ اس طرح کی جو ہے نا وہ ڈسکشن سامنے آ رہی ہے. تو وہ ایک لمبی میرے پاس ایک پورا تھریڈ پڑا ہے کہ تحریک انصاف کو کل عدم قانونی طور پر نہیں کیا جا سکتا, معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا تو یہ ممکن نظر نہیں آتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں جو ہے نا وہ نہیں ہو رہی ہیں. باقی امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.